डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास 12 स्टूडेंट्स के लिए है, जिसका मौजू हमारे पास नज़म थी अल्लामा इकबाल की एक आरज़ू। उसके कुछ अशार हमने मुकम्मल कर लिया, बाकी का अशार आज पढ़ने जा रहे हैं। दरअसल मैं एक बात बोलना चाहूँगी यहाँ पे स्टूडेंट्स कि दरअसल शायर यानी अल्लामा इकबाल दुनिया के शोर शराबे से, इस नज़म का यही मफ़हूम है, यही मतलब है कि शायर दुनिया के भीड़ भाड़ और शोर शराबे से दूर जाकर कुदरती नज़ारों का, कुदरती हुस्न का लुत्फ़ उठाना चाहता है। यानी दुनिया के शोर शराबे से अलग होकर वो कुदरती नज़ारों का लुत्फ़ उठाना चाहते हैं। चलो आइए शुरू करें। सब बांधे दोनों जाने बूटे हरे हरे हों, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। इस शेर में अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि नदी के दोनों तरफ जो कतार में सरसब्ज़ दरख्त, बूटे हरे हरे, यानी सरसब्ज़ जो हरे हरे से मुराद सरसब्ज़ दरख्त जो कतार में लगे हुए हैं, उगे हुए हैं, उनका अक्स जो है वो नदी के साफ पानी में दिखाई दे रहा है। यानी तस्वीर से मुराद अक्स, तस्वीर जो हम कभी शीशे आईने में देखते हैं या पानी में, उसको तस्वीर कहते हैं या अक्स कहेंगे। यानी नदी का जो साफ शफा पानी है, उन दरख्तों का अक्स उसमें दिखाई दे रहा हो। गोया नदी के साफ शफा पानी में दरख्तों का अक्स दिल फरेब मंजर पेश करता हो। मैं ऐसी जगह जाना चाहता हूँ। हो दिल फरेब ऐसा कौसर का नज़ारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। इस शेर में अल्लामा इकबाल फरमाते हैं पहाड़ों का नज़ारा इस कदर खूबसूरत हो, यानी कि इस कदर पहाड़ों का नज़ारा, कौसार से मुराद, कौसार मीनस पहाड़, यानी उनका नज़ारा इस कदर दिलफरेब और खूबसूरत हो कि नदी का जो पानी है वो लहरों की सूरत में उछल उछल कर इन कौसारों का नज़ारा देखता हो। यानी जो भी नदी का पानी है वो भी लहरों की सूरत में उछल उछल कर कौसारों का खूबसूरत नज़ारा देखता हो। ऐसी जगह पे मैं जाना चाहता हूँ। गोया पानी को भी पहाड़ों का नज़ारा देखने का शौक है। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा को। यहाँ पे शायर फरमाते हैं जब सूरज शफक और उफक, शफक यानी जहाँ से सूरज उफक से मुराद जिसको हॉरिजन कहते हैं, हॉराइजन जिसको कहते हैं हॉरिजन अंग्रेज़ी में, यानी उफक जहाँ से सूरज गुरूब होता हुआ नज़र आता है। यानी जब सूरज गुरूब होता है उफक की जानिब, यानी जब उफक में जाकर शाम की दुल्हन, यानी जो वहाँ पे समा होता है, जो वहाँ पे नज़ारा होता है वो सुर्खी वाला नज़ारा, उसे उन्होंने सूरज यानी शाम की दुल्हन करार दिया है, जिससे सूरज अपनी किरणों से मेहंदी लगाता हो। यानी जब सूरज उफक में जाकर शाम की दुल्हन को सुर्ख किरणों से मेहंदी लगाए, उफक आप समझ गए हों, जहाँ से सूरज गुरु, जहाँ से हमें ये लगता है कि ज़मीन और आसमान मिलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ज़मीन और आसमान मिलते नहीं होते वहाँ पे, वो उफक होता है, हॉराइजन। यानी जब शाम की दुल्हन को सूरज अपनी किरणों से मेहंदी लगाने का काम करे और फूलों की पोशाक में इस किरणों से सुनहरी हो जाए, यानी फूलों का पोशाक, फूलों के लिबास में इन सुर्ख किरणों से सुनहरी, इन सूरज किरणों से ये सारा सुनहरी हो जाए, यानी सुनहरी रंग का, गोल्डन कलर, तो मैं ये जादू भरा मंजर देखता हूँ या रहूँगा। और मैं ये इस कबा को, फूलों का कबा यानी लिबास, फूलों का लिबास, मैं ये नज़ारा देखता रहूँ। रातों को चलने वाले रह जाएं थक के जिस दम, उम्मीद उनकी मेरा टूटा हुआ दिया हो। यहाँ शायर फरमाते हैं रात के मुसाफिर जब चलकर थक जाएं, यानी जब रात के मुसाफिर चलने वाले लोग, मुसाफिर यानी सफ़र करने वाले लोग जब थक जाएं, तो मेरे झोंपड़े में जलता हुआ टूटा, यानी जलता, तो वो लोग ऐसा मंजर हो कि रात के सफ़र में चलने वाले मुसाफिर जब थक जाएं तो वो मेरे टूटे हुए झोंपड़े में जलता हो, वहाँ टूटा सा दिया से मुराद चिराग हो, उनकी उम्मीदें रोशन करे। यानी उन्हें ये महसूस ना हो कि वो थक हार कर मेरे झोंपड़े में राहत पाएँ उस टूटे हुए चिराग की रोशनी में। वो इसी दिए की रोशनी में रहनुमाई हासिल करके मेरे झोंपड़े में रात बसर करने के लिए आ सके। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मोज़िन, मैं इसका हमनवा हूँ वो मेरी हमनवा हो।
یہاں پہ اس شعر میں فرماتے ہیں علامہ اقبال، رات کے پچھلے پہر کوئل کی سریلی آواز، یعنی جو رات کا آخری حصہ ہوتا ہے، جب تھوڑی سی روشنی آنے لگتی ہے، جب یہ جو پرندے ہیں وہ چہکنے لگتے ہیں، گانے لگتے ہیں، یعنی رات کے پچھلے پہر کی کوئل، یعنی جب رات کا آخر حصہ ہو تو کوئل کی سریلی آمیز میں آواز میرے لیے موزن کا کام کرے، یعنی ایسا لگے جیسے کوئل بولتی ہو لیکن میرے لیے وہ ایک اذان دینے والی، یعنی میرے لیے وہ اذان کی آواز ہو، اور میں نیند سے بیدار ہو کر کوئل کا ہم نوا بن اور میں بیدار ہو کر کوئل کا ہم نوا بن جاؤں، وہ خدا کے ذکر میں میرا ساتھ دے اور میں اس کا ساتھ دوں، اور یوں پرسکون ماحول میں خدا کی عبادت اور رضامندی حاصل کر سکیں۔ کانوں پہ ہو نہ میرے دیر و حرم کا احسان، روزن ہی جھونپڑے کا مجھ کو سحر نما ہو۔ اس شعر میں فرماتے ہیں، اے اس میرے کان مندر یا مسجد کے احسان مند نہ ہوں، یعنی کہ اس طرح میرے جو کان وہ مندر اور مسجد کے احسان مند نہ ہوں، یعنی مندر کی گھنٹی اور مسجد کی اذان سننے بغیر میں جھونپڑے کی روشن دان سے صبح کا اندازہ کر سکوں، یعنی مجھے مندروں کی وہ گھنٹی سننے کی ضرورت نہیں ہے، نہ مجھے اذان سننے کی ضرورت ہے، میری صبح کب ہو جب مجھے جو میرے جھونپڑے کا روشن دان ہو، مجھے اسی سے جا کر مجھے جب دیکھوں تو مجھے صبح کا احساس ہو، صبح ہونے کا اندازہ کر سکوں اور خدا کی عبادت میں محو رہوں۔ پھولوں کو آئے جس دم شبنم وضو کرانے، رونا میرا وضو ہو نالا میرا دعا ہو۔ یہاں فرماتے ہیں شاعر کہ صبح کے وقت جب شبنم کے قطرے پھولوں پر، یعنی جب صبح کے وقت شبنم کے قطرے پھولوں پر نمودار ہو کر انہیں وضو کرانے کا کام انجام دے تو میں بھی خدا کی یاد میں عبادت آنسو سے کام لے کر یعنی جو میرے آنسو میں انہی سے وضو بنا کر وضو کروں، اور میری جو آہوزاری ہے اور جو فریاد ہے میری دعا بن جائے۔ دل کھول کر بہاؤں اپنے وطن پہ آنسو، سرسبز جن کے نم سے بوٹا امید کا ہو۔ یہاں پہ شاعر فرماتے ہیں کہ میں دل کھول کر اپنے وطن کے ابتر حالات پر، یعنی میں وطن کی بہتر حالات پر اپنے آنسو بہاؤں، ابتر حالات پر رو دوں، اس قدر آنسو بہاؤں کہ آنسو کی نمی سے امید کا درخت سرسبز و شاداب ہو جائے، یعنی دل میں امید کا پیڑ جو مرجھا جا رہا ہے، آنسو بہا کر وہ تر و تازہ ہو جائے، یعنی آنسو بہا کر خدا کی عبادت کے بعد دل کو تسلی حاصل ہو اور امید کا پیڑ سرسبز ہو جائے اور وطن آزادی کی نعمت سے فیضیاب ہو جائے۔ اس خاموشی میں جائیں اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو۔ یہاں فرماتے ہیں علامہ اقبال، صبح کے اس پرسکون اور خاموش ماحول میں میری فریاد اتنی بلند ہو جائے، جو میں اس صبح کی خاموشی میں جو میں فریاد کروں، جو میں دعا کروں، اس کی آواز اتنی بلند ہو جائے کہ تاروں کے قافلے کے لیے یہ فریاد جرس یعنی گھنٹی کا کام کرے، یعنی جو تاروں کے قافلے ہیں، میری جو یہ صدا جائے گی اوپر نالے کی صورت میں، وہ تاروں کے لیے گھنٹی کا کام کرے، یعنی ان کو بھی جگائیں۔ ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے، بے ہوش جو پڑے ہیں شاید انہیں جگا دے۔ یہاں جو انہوں نے بے ہوش لفظ استعمال کیا، دراصل وہ بے ہوش پڑے ہوئے نہیں جو بالکل جن کا جو جسم کے حالت میں وہ بے ہوش پڑے ہیں، لیکن دماغی حالت میں یعنی ہوش حواس کھو بیٹھے، نہیں، ایسے لوگ جو دنیا کے اس دنیا داری میں غفلت میں پڑے ہوئے ہوں، سوئے ہوئے ہیں، جن میں کوئی خودی نہ ہو، جن میں یعنی جو خدا کی طرف رجوع نہ ہوتے ہو، بالکل غفلت میں سوئے ہوئے ہیں، وہی بے ہوش لوگ۔ یعنی خدا کرے کہ میری آہوزاری اور میرا رونا ہر درد مند دل جو ہے اس پر اثر کرے، اور میری طرح خدا کے حضور گڑ گڑا کر دعا کریں، اور اپنی خامیاں اور کوتاہیوں ہے جو ان میں ہے وہ ان پر نظر ثانی کرے، اور بے ہوش ہو پڑے جو بھی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، جو اپنی اصلیت کو بول چکے ہیں کہ وہ کیا ہے، وہ شاید وہ بھی بیدار ہو جائے، ان کی جو عقل سوئی ہوئی ہے وہ بھی بیدار ہو جائے، ان کی جو سوئی ہوئی روح ہے، سویا ہوا ضمیر ہے، وہ بھی جاگ جائے، اور اپنے ملک اور قوم کی بہبودی اور آزادی کے لیے کمر بستہ ہو، یعنی تیار ہوں، کھڑے ہوں، تیار ہوں، کمر بستہ سے مراد تیار ہوں۔ تو یہ ہماری جو نظم ہے یہی مکمل ہوئی ہے، تو اب آپ سے اجازت لیں، خدا حافظ۔